जजीरे में कैद है। बरमूदा ट्रायंगल तो वेस्ट की तरफ है ना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो क्लियर मशरिक की तरफ गालिबन इशारा किया था, वो जो तमीम तारी। आप अगर उधर से जापान की तरफ से देखें, पैसिफिक ओशन के अंदर जो है वहाँ भी एक मिस्ट्री है ना, जिसको सैटेनिक वेव्स कहते हैं। डेविल सी है और वहाँ वो भी मिस्ट्री है। हो सकता है इन दोनों जगहों में से एक पे दज्जाल हो और एक में खरूज दज्जाल वो मौजू है जिस पर अहादीस और रवायतों से किताबें भरी पड़ी हैं। दज्जाल क़यामत से कबल ज़ाहिर होने वाली सबसे बड़ी आजमाइशों में से एक है। हर उम्मत के नबियों ने अपनी कौम को दज्जाल की आमद से आगाह किया। दुनिया के तमाम तर मज़ाहिब में दज्जाल का तस्वुर मौजूद है, तो चाहे वो यहूदियत हो, ईसाईयत या मुसलमानियत, हर कोई दज्जाल की आमद को तस्लीम करता है। आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई मरतबा सहाबा कराम को भी दज्जाल की आमद की खबर दी थी। इस वीडियो में हम उस तवील हदीस का जिक्र करेंगे जिसे हदीसे जसासा कहा जाता है, जिसके मुताबिक हज़रत तमीम दारी रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक मरतबा दज्जाल से मुलाकात की थी और उस वक्त वो नसरानी थे। जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस वाक़या के बारे में बताया, तो आपने इसकी तस्दीक की और एक तवील खुतबा इरशाद फरमाया। फ़ातिमा बिन्त कैस रवायत करती हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नमाज मुकम्मल कर ली तो आप मुस्कुराते हुए मिंबर पर तशरीफ़ ले गए और फरमाया, सब लोग अपनी नमाज की जगह पर ही बैठे रहो। फिर आपने फरमाया, क्या तुम जानते हो कि मैंने तुम सब लोगों को यहाँ क्यों जमा किया है? सहाबा ने जवाब दिया, अल्लाह और उसके रसूल ही बेहतर जाने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम, मैंने तुम्हें आज किसी बात की तरगीब या अल्लाह से डराने के लिए जमा नहीं किया। मैंने तुम्हें सिर्फ़ इसलिए जमा किया है कि तमीम दारी जो एक नसरानी थे मेरे पास आए और इस्लाम पर बैत की और मुसलमान हो गए। उन्होंने मुझे एक वाक़या सुनाया जो उस बात के मुवाफ़िक है जो मैं तुम्हें दज्जाल के बारे में पहले ही बता चुका हूँ। चुनांचे आपने मुझे बताया कि वो बनु लखम और बनु जज़ाम के 30 रूमी आदमियों के साथ एक बहरी बेड़े पर सवार हुए, तो 1 महीने तक समंदरी लहरें हमें समंदर में ही धकेलती रहीं। बस 1 माह बाद हम समंदर में एक जजीरे पर पहुँचे। उस वक्त सूरज डूब रहा था। चुनांचे हम छोटी छोटी कश्तियों में बैठकर जजीरे पर पहुँचे। ये जजीरा एक खौफनाक, वीरान और पुरस्रार मकाम था जिसका ज़मीन से कोई राबिता ना था। चुनांचे हम लोग जजीरे में अंदर की तरफ गए तो हमने वहाँ एक अजीबोगरीब जानवर देखा जिसके जिस्म पर इतने बाल थे कि उसके अगले और पिछले हिस्से में फ़र्क मुमकिन ना था। बस हमने कहा, तेरे लिए हलाकत हो ए अजीब खिलकत, तू कौन है? तो इसने जवाब दिया कि मेरा नाम जसासा है। ये सुनकर सब के सब डर गए। फिर उसने कहा कि तुम सब अंदर गिरजे की तरफ जाओ, वहाँ एक शख्स है जो तुमसे मिलने को बेताब है। जब उसने हमारा नाम लिया तो हम घबरा गए कि अंदर कहीं जिन या शैतान ना हो। बस हम डरते डरते गिरजे के अंदर चले गए तो हमने वहाँ एक ऐसे शख्स को देखा जिसका कद इतना बड़ा था कि हमने उससे पहले इतना तवील और सख्ती से बंधा हुआ आदमी कभी नहीं देखा था। उसके दोनों हाथ गर्दन के साथ सख्ती से बंधे हुए थे और सर से पांव तक लोहे की जंजीरों में जकड़ा हुआ था। बस हमने उससे पूछा, ए दराज कद आदमी, तू कौन है? तो उसने जवाब दिया, मेरी छोड़ो, अगर तुम मेरी असलियत जानने पर कादिर हो ही गए हो तो पहले बताओ तुम कौन हो। तो उन्होंने जवाब दिया कि हम अरब के लोग हैं।
ہم بحری جہاز پر سوار ہوئے تھے تو دوران سفر سمندری طوفان آیا اور ہمیں اس جزیرے میں لا پھینکا، اور ہمیں ایک جانور ملا جس نے اپنا نام جساسا بتایا اور کہا کہ گرجے کے اندر ایک آدمی ہے جو بے تابی سے تمہاری خبر کا منتظر ہے۔ تو ہم جلدی سے گرجے کی طرف چلے اور اس بات سے پرامن نہ تھے کہ اندر کہیں جن نہ ہو۔ تو اس خوفناک آدمی نے کہا، مجھے بیسان کے باغ کی خبر دو۔ تو ہم نے کہا کہ اس کے بارے میں تمہیں کیا خبر چاہیے؟ اس نے کہا، اس باغ میں لگی کھجوروں کی خبر دو۔ تو ہم نے کہا کہ ہاں، اس میں پھل آتا ہے۔ تو اس نے کہا کہ عن قریب وہ وقت آنے والا ہے کہ جب اس میں پھل نہ ہوگا۔ پھر اس نے کہا کہ مجھے بحیرہ طبریہ کے بارے میں خبر دو کہ اس میں پانی آتا ہے۔ تو ہم نے کہا کہ ہاں، کثرت کے ساتھ آتا ہے۔ تو اس نے کہا کہ ایک وقت آئے گا کہ اس کا سارا پانی ختم ہو جائے گا۔ پھر کہا، مجھے زغر کے چشمے کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے کہا، اس کی کس چیز کے بارے میں تمہیں خبر چاہیے؟ تو اس نے کہا کہ مجھے بتاؤ کہ کیا وہاں کے لوگ اس چشمے کے پانی سے کھیتی باڑی کرتے ہیں؟ تو ہم نے کہا کہ ہاں، یہ چشمہ کثیر پانی والا ہے اور وہاں کے لوگ اس سے کھیتی باڑی کرتے ہیں۔ پھر کہنے لگا، مجھے امیوں کے نبی کے بارے میں خبر دو کہ اس نے کیا کیا ہے۔ تو ہم نے کہا، وہ مکہ سے نکلے ہیں اور یثرب یعنی مدینہ میں اترے ہیں۔ کہنے لگا، کیا راستے میں ارواح نے جنگ کی ہے؟ ہم نے کہا، جی ہاں۔ اس نے کہا، اس نے اہل عرب کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے؟ تو ہم نے اسے بتایا کہ وہ اپنی ملحقہ حدود کے عرب پہ غالب آ گئے ہیں اور انہوں نے ان کی اطاعت کرنا شروع کر دی ہے۔ کہنے لگا، کیا واقعی ایسا ہو چکا ہے؟ ہم نے کہا، ہاں۔ کہنے لگا، ان کے حق میں بہتر ہے کہ وہ ان کی اطاعت کریں، اور میں تمہیں اپنی خبر دیتا ہوں کہ میں مسیح دجال ہوں، اور ایک ایسا وقت آنے والا ہے کہ جب مجھے آزاد کر دیا جائے گا اور میں دنیا کے ہر کونے میں جاؤں گا اور 40 راتوں تک ہر بستی میں اتروں گا، بس مکہ اور مدینہ میں داخل نہ ہو سکوں گا کیونکہ وہاں میرا داخلہ حرام کر دیا جائے گا اور اس کی ہر گھاٹی پر فرشتے پہرہ دار ہوں گے۔ حضرت فاطمہ بنت قیس فرماتی ہیں کہ پھر نبی پاک نے اپنی انگلی مبارک منبر پر چبوئی اور فرمایا، یہ طیبہ ہے، یہ طیبہ ہے، یہ طیبہ ہے، یعنی مدینہ ہے۔ کیا میں نے تمہیں یہ سب باتیں پہلے ہی بیان نہ کر دی تھیں؟ سب نے کہا، جی ہاں۔ فرمایا، بے شک مجھے تمیم کی اس بات سے خوشی ہوئی کہ وہ اس حدیث کے موافق ہے جو میں نے تمہیں دجال، مکہ اور مدینہ کے بارے میں بیان کی تھی۔ آگاہ رہو، دجال شام اور یمن کے سمندر میں ہے، نہیں بلکہ وہ مشرق میں ہے، وہ مشرق کی طرف ہے، وہ مشرق کی طرف ہے۔ پھر آپ نے اپنی انگلی مبارک سے مشرق کی طرف اشارہ کیا۔ بس میں نے یہ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یاد کر لی۔